अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्त बेहतर होंगे। और आज जिस शख्सियत से हम आपको मिलवाने जा रहे हैं उनकी वीडियोस आप देखते रहते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, और बहुत ही सबक आमोज और इमोशन से भरी हुई और बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बनाते हैं। मैं भी इनको सोशल मीडिया से फॉलो करता आया हूँ काफ़ी अरसे से, और कांटेक्ट करने की कोशिश कर रहा था, तो उन्होंने बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे हमारे साथ ज्वाइन होने का टाइम दिया हमें। तो आइए चलते हैं अपने गेस्ट की तरफ। आसिफ भाई, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम ज़ीशान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। और सबसे पहले जो लंबी तमहीद तारीफ़ों की आपने की है उसके लिए मैं मशकूर हूँ आपका। मैं इतना काबिल आदमी नहीं हूँ जितनी आपने मेरी जी जी। तारीफ़ की जी। हम लोग सोशल मीडिया पे जब आपकी वीडियोस देखते हैं ना, लिटरली ऑनेस्टली बता रहा हूँ, तो हमें ये नहीं लगता कि ये इंसान जो है वो किसी ज़रूरत के तहत कोई काम कर रहा होगा। ईमान से बता रहा हूँ ऑनेस्टली, कई लोग देखते होंगे और बहुत ही अच्छा लगता है। आप इतनी ज़बरदस्त वीडियोस बनाते हैं, और माँ जी की वीडियो ख़ास तौर पे मैं तो 1 साल से देख रहा हूँ। तो क्योंकि ये इमोशन जो होते हैं वो दिलों के अंदर होते हैं, तो जो इंसान दिलों के अंदर बसा हो उसके लिए ये तमहीद मेरे हिसाब से थोड़ी सी छोटी थी। तो हमें अपनी जर्नी के बारे में थोड़ा सा बताइएगा कि आप कहाँ से हैं और ये सफ़र आपका कैसे शुरू हुआ? सबसे पहले ज़ीशान साहब, जो अक्स होता है ना उसके पीछे कोई नक्श होना बहुत ज़रूरी है। बिना किसी नक्श के अक्स नहीं हो सकता। तो ये जो माँ जी की वीडियोस हैं या कोई भी ऐसा जो मेरा प्रोजेक्ट है जिन पे मैं वीडियोस बनाता हूँ, मैं काम करता हूँ, उनके पीछे हर एक के पीछे एक कहानी है जो हम डिस्कस करने बैठेंगे तो वक्त आपका जो है मुझे पता है कीमती है। मैं लंबी गुफ्तगू में नहीं जाना चाहता। रही बात आपने कहा तो जर्नी इंसान मेरे हिसाब से तो पैदा होता है, उसकी शुरू हो जाती है। आगे अपना अपना सफ़र है, इंसान कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाता है, कोई नहीं पहुँच पाता कोई खास मुकामात तक। मेरा सिंपल सा है जी कि मैंने जो है मीडिया ज्वाइन किया था तकरीबन 2014-15 में। उस वक्त मुझे जो है वो शौक था कि मैं कोई गुलकारी के ना शोबे में आ जाऊं, कुछ इस तरह करूं। वो लेटर ऑन ऐसा हुआ कि मेरे रिलीजियस व्यूज़ की वजह से मैंने उसको बिल्कुल ही छोड़ दिया और मैंने एक मुकम्मल तौर पे मुख्तलिफ लाइन जो है उसे पकड़ लिया, आगाज़ कर लिया। जो ये सारी चीज़ें हैं इसके पीछे जो बेसिक वजह है वो तसव्वुफ़ का रंग है जो मेरे अंदर है, और उसकी वजह से ही मैं जो करता हूँ उसके अंदर आपको शायद वो नज़र आता हो। अच्छा, आसिफ भाई, हमारा जो आज का टॉपिक है वो बिहेवियर के ऊपर है, रवैया। ये हमारी ज़िंदगी में इसका किरदार क्या है और ये हमारी ज़िंदगी के ऊपर इफ़ेक्ट कितना करता है, इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा। देखें, बिहेवियर हर माशरे के अंदर मेरा ख्याल है कि ये सवाल जो है बदल जाएगा जाके। बिल्कुल। बिहेवियर का सवाल हर माशरे में, हर सोसाइटी में। यूरोप वालों से बिहेवियर और तरह से वो बताएंगे, मैं बताऊंगा बीइंग ए पाकिस्तानी कि बिहेवियर जी जी। कैसे असरअंदाज होता है। तो बाब फरीद लिखते हैं कि 5 रकन इस्लाम दे ते 6वां फरीदा टूक ते जे ना लबे 6वां ते 5 जांदे मुक। तो इसका मतलब ये है कि रोटी जो है हमारे माशरे के अंदर ये बिहेवियर पे बड़ी असरअंदाज है। एक इंसान जिसको रोटी नहीं मिलती, एक इंसान जिसके घर में बिजली नहीं आती, एक इंसान जिसके घर की रोटी, रिस्क, बहन भाइयों के अखराजात, वालिदैन की वो जो टेक केयर करना होता है वो ही नहीं पूरा हो रहा, जो उसके बेसिक मामलात, बेसिक ज़रूरियात जिंदगी नहीं जिसकी पूरी हो रही, उसका बिहेवियर आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं। और एक वो इंसान जो आसाइशों में रहता है, वो इंसान जो एसी के नीचे बैठता है दफ्तर के अंदर, उसकी फिर बिहेवियर में और एक आम इंसान के बिहेवियर में फ़र्क होता है। अब एक दफ़ा इस तरह हुआ कि मेरा एक शागिर्द है, तो कोई 100-200 रुपये ना उसने कोई इधर उधर कर दिए, तो मैं उसे डांट रहा था। तो हमारे प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट हैं चौधरी आबिद साहब JLM के, तो उन्होंने मुझे कहा क्यों डांट रहे हो आसिफ इसे। तो मैंने उन्हें बताया कि ये वजह। तो उन्होंने कहा कि आसिफ, जब इंसान गरीब होता है तो चोर भी होता है, फ्रॉड भी वही होता है, तोहमतें इल्जामात भी उसी पे लगते हैं, सबसे बुरा भी वही होता है, कमजोर भी वही होता है। वही इंसान उसी सेम इंसान को पैसा देते हैं। इस मुल्क के पाकिस्तान, इस माशरे की बात कर रहा हूँ, पैसा देते हैं
وہی دیانتدار ہو جائے گا, وہی امانت دار ہو جائے گا, اسی کی معاشرے کے اندر عزت ہوگی, اسی کو اچھا سمجھا جائے گا, اسی کو اچھا جانا جائے گا. تو یہ ہے سٹینڈرڈز, ٹھیک ہے جی, ہمارے معاشرے کے جی ہمارے معاشرے کی. تو بیہیویئر انسان کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کی طرز زندگی کے ساتھ ساتھ بدلتا رہتا ہے. جو انسان اپنے آپ کو اپ گریڈ کرتے ہیں, جو انسان اپنے آپ کو اوپر لے کر جانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں, ان کا بیہیویئر بھی بدلتا رہتا ہے اور اس میں مثبت تبدیلیاں آتی ہیں, وہ اچھا ہوتا رہتا ہے. لیکن جو اسٹیٹک ہو جاتے ہیں, پانی بھی کھڑا رہ جائے تو وہ بھی اس میں سے بھی اسمیل آنا شروع ہو جاتی ہے, تو انسان تو پھر انسان ہے. جو رک جاتا ہے پھر اس کا بیہیویئر بھی آپ کو جو ہے وہ ایسے ہی لگ جاتا ہے. جی بالکل. اس میں 3-4 کیٹیگریز ہیں سر ہمارے معاشرے کی. جیسے ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں, مطلب ایک ہمارا گھر کا ہوتا ہے, ماحول ہوتا ہے, پھر آگے جب وہ بچہ اسکول جاتا ہے, اسکول کا ایک ہو گیا, تیسری جو ہے پھر ہم جاب کرتے ہیں, چوتھا پھر ہم بزنس کرتے ہیں. تو یہ 3-4 کیٹیگریز ہیں جو بیسک سی ہیں. اس کے اندر تھوڑا سا ڈیفائن کیجئے گا کہ ان چاروں کیٹیگریز کے اندر بیہیویئر کتنا امپورٹنٹ ہے, کہ آپ کا اچھا ہونا کتنا مطلب کہ آپ کو فائدہ دیتا ہے, اور آپ بیہیویئر کا برا ہونا آپ کو کتنا فائدہ دیتا ہے. آپ کوئی فائدہ ہی فائدہ ہے. بیہیویئر یعنی کہ آپ کی اخلاقیات, آپ کے ایتھکس. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شخص کو بہترین کہا ہے جس کا اخلاق بہترین, جس کے اندر ایتھکس بڑے اچھے ہیں. تو جب آقا فرما گئے ہیں کہ وہ بہترین ہے تو پھر وہ بہترین ہے. آپ بیہیویئر اچھا رکھیں, آپ دنیا کے ہر کونے میں کامیاب ہیں, ہر منزل میں کامیاب ہیں, کامیابی آپ کے قدم چومے گی اگر آپ کا بیہیویئر اچھا ہے. بٹ ایز آئی سیڈ ارلیئر, اٹ ڈیپینڈز کہ آپ کا طرز زندگی کیسا ہے. آپ یار ایک مزدور کو کبھی دیکھا ہے آپ نے, جس نے دن میں 1000 اینٹ تیسری منزل پہ پہنچانی ہوتی ہے, آپ اس سے اچھا بیہیویئر کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ یار اسے گرمی لگ رہی ہے, پسینہ آ رہا ہے, اسے ملنے بھی 600 ہے اس کا. بالکل. اور آپ کا اچھا بیہیویئر یہ ہے ٹو ایکسپٹ دوسروں کا بیہیویئر. لائک اب جیسے آپ جانتے ہیں کہ ایک آدمی نے 1000 اینٹ اوپر پہنچانی ہے تو اس کا بیہیویئر تھوڑا سا روڈ ہو سکتا ہے, تو ایکسپٹ دیٹ نا, اس کی مجبوری کو, اس کے بیہیویئر کو, اس کے نیچر آف جاب کو انڈرسٹینڈ کرتے ہوئے آپ اس کی روڈنس کو پازیٹیو لیں. ہم کیا کرتے ہیں, ہم لوگوں کو جج کر لیتے ہیں اس کے بات کرنے سے, اس کے کام کی نیچر سے, ہم اس کے حلیے سے, اس کی گاڑی سے, اس کے پیسے سے. لیکن انسان ایسے نہیں جج ہونا چاہیے. انسان کو جج کرنے کے لیے تو بڑے مشکل کرائٹیریاز ہیں جن کو فالو کرنا چاہیے. تو جاب ہو چاہے کوئی بھی ایسا کام ہو, دنیا کے کسی بھی فیلڈ میں چلے جائیں, آپ نے 3-4 کیٹیگریز بتائی ہیں. بیہیویئر سب پہ بہت حد تک اثر انداز ہوتا ہے, لیکن آپ کی نیچر جاب بڑا میٹر کرتی ہے, آپ کا لیونگ سٹینڈرڈ بڑا میٹر کرتا ہے, اللہ تعالیٰ نے کس حال میں آپ کو رکھا ہے یہ بھی بڑا میٹر کرتا ہے. جی اس میں جیسے آپ میسج کیا دینا چاہیں گے ان چاروں کیٹیگریز والوں کو, کہ لوگ, کیونکہ آپ سمپل آپ نے ایکسپلین کیا کہ جو مزدور ہے اس کا الگ بیہیویئر ہوتا ہے, جو جاب کرتا ہے, جو اسٹوڈنٹ ہے, جس کو پیسے نہیں, جس کے پاس پیسے کم ہوتے ہیں. اور کیونکہ ہمارا جو ڈیفینیشن ہے نا بیہیویئر کی وہ چینج ہو گئی ہے, وہ آپ نے شروع میں بتا دی. تو یہ کیسے ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ بہت ہی ضروری ہے ہمارے معاشرے کے اندر یا کسی بھی انڈیویجول انسان کی زندگی کے اندر, کہ اس کا جتنا اچھا بیہیویئر ہوگا وہ اتنا اچھا سروائیو کر سکتا ہے. اچھا دیکھیں, 4 چیزیں انسان کی زندگی میں ویسے ہی بڑی امپورٹنٹ ہے. سب سے پہلے فیملی. جس انسان کی زندگی میں فیملی نہیں, وہ انسان بہت انکمپلیٹ انسان ہوتا ہے. سیکنڈ از یور ریلیجن. جس انسان کی زندگی میں مذہب نہیں ہے یا اس کی امپلیمنٹیشن نہیں ہے, پھر بھی وہ نامکمل انسان ہے. تھرڈ از یور ورک پروگریس. کام کریں اور کام میں پروگریس والا کام, پروگریسو کام کریں. کچھ لوگ ہوتے ہیں نوکری کرتے ہیں نا, وہ 9 سے 5 والی نوکری کرتے ہیں. صبح 9 بجے آئے, 5 بجے ٹھک گھر, کام ادھورا چھوڑا, کچھ بھی ہے, they don't give a damn about it نا. وہ بس اپنا کام کرتے ہیں, ٹائم پورا کرنا, 9 to 5 جاب کرتے ہیں. آپ نے پروگریسو کام کرنا ہے. آج اگر اس مہینے آپ نے
जापानीज जो लोग हैं ना, उनकी अगर आप हिस्ट्री देखें तो कोई कंपनी ऐसी नहीं है जो प्रोग्रेसिव काम नहीं करती। अगर इस महीने उन्होंने 50,000 का बिजनेस किया तो अगले महीने 50,100 होना चाहिए। इट कैन नॉट बी 49,900 भी नहीं। दे हैव टू यू नो बी इन द प्रोग्रेसिव वे। इसी तरह आपको भी अपना प्रोग्रेसिव काम करना है। दैट इज थर्ड। एंड द फोर्थ एंड द लास्ट बट नॉट लीस्ट इज कि आप इंटेलेक्चुअल लेवल अपना इंक्रीज करें, इंटेलेक्ट पे काम करें, इल्म हासिल करें, इल्म वाले लोगों में उठे बैठें, अपनी सोच को वुसअत दें, कुछ सीखें जिंदगी में, अपनी भी ग्रोथ करें। तो ये 4 चीजें बड़ी जरूरी हैं। जब आप इन 4 चीजों पे काम करना शुरू कर देंगे, डेफिनेटली जब आप यहाँ से मेरे भाई चलना शुरू हुए हैं, ठीक है, आपने कहा कि मैंने पैदल इस्लामाबाद जाना है, वो इस्लामाबाद ना से गुजरात तो पहुंचेंगे ना, पहुंच जाएंगे, कहीं तो पहुंचेंगे। तो जब आपने शुरू कर दिया एक सफर प्रोग्रेस की तरफ, तो आप क्या करेंगे, कुछ ना कुछ तो आपको हासिल होगा। तो बिहेवियर आपका जो है वो भी, और बाकी तमाम चीजें भी आपकी इंप्रूव होंगी इफ यू फोकस ऑन दैट 4 इंपॉर्टेंट थिंग्स। जी, मेरे ख्याल में हमारा टॉपिक क्लोज हो गया। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने टाइम दिया।